खुदावंद यीशु मसीह नासरी के जलाली पुरफजल नाम में आप सबकी सलामती हो। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। आज फिर हम खुदावंद के कलाम को लेकर आप सबकी खिदमत में हाजिर हैं। आप देख रहे हैं मौजज़ा टेलीविज़न। आए खुदा के कलाम पाक को अपनी हिदायत और रहनुमाई के लिए मेरे साथ निकालें। खुदा के कलाम पाक में से तीमुथियुस के नाम मुक़द्दस पौलुस रसूल का दूसरा ख़त है, उसका 4 बाब और उसकी 6-7 इन आयात मुक़द्दसा की तिलावत करते हैं। बाइबल मुक़द्दस में लिखा है, क्योंकि मैं अब कुर्बान हो रहा हूँ और मेरे कूच का वक्त आ पहुँचा है। मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका, मैंने दौड़ को ख़त्म कर लिया, मैंने ईमान को महफूज रखा। आइंदा के लिए मेरे वास्ते रास्तबाजी का वो ताज रखा हुआ है जो आदर मुनसिफ यानी खुदा मुझे उस दिन देगा, और सिर्फ मुझे ही नहीं बल्कि उन सबको भी जो उसके ज़हूर के आरज़ूमंद हैं। खुदा के पाक कलाम का पढ़ा और सुना चाहना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा उनका शुक्र हो। खुदा का अजीम खादम बुजुर्ग मर्द खुदा मुक़द्दस पौलुस रसूल, इनके वसीला से हम सीखते हैं। वो कहते हैं कि मेरे कुर्बान होने का वक्त आ पहुंचा है, और फिर कहते हैं मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका हूं, और फिर कहते हैं मैंने दौड़ को ख़त्म कर लिया और मैंने ईमान को महफूज रखा। इसके बदले में उनका ईमान है, और जैसा हर मसीह वफादार बेटी और बेटे का ईमान है कि उसके लिए रास्तबाजी का ताज है, और खुदा आदल मुनसफ अपने बेटों और बेटियों को ताज पहनाएगा। और इसी तरह इस तल्लक से आज मैं ये कलाम में पाक लेकर आया हूँ एक खुदा के अजीम खादम प्रॉफेट टीबी जोशुआ, जो नाइजीरिया के रहने वाले हैं, जिनकी उम्र जो है वो 58 साल हुई, और जिनकी तारीख पैदाइश 12 जून 1963 है, और जिनकी मौत का वक्त जो है, मौत का दिन जो है, जिस दिन वो खुदावंद यीशु मसीह में सो गए, वो है 5 जून 2021। ये 58 साल कलील सा अरसा है। इस खादम के तल्लक से बताया जाता है कि वो खुदा का अजीम खादम नाइजीरिया का रहने वाला, और वो खुदा का खादम जिनका नाम पास्टर टीबी जोशुआ कहा जाता है, और उनकी मिसेस का नाम अवलीन जोशुआ है, और उनके 3 बच्चे बताए जाते हैं, और उनकी जाय पैदाइश जो है अर्जी डी कोको नाइजीरिया, ये यहाँ के रहने वाले। और जब हम इनकी गवाहियाँ सुनते हैं कि खुदा अपने खादम को किस कदर इस्तेमाल करता है, आप नेट पे यूट्यूब पे अगर रिसर्च करें टीबी जोशुआ, जिनको खुदा ने इमानुएल टीवी दिया, चैनल दिया, और ये एक बहुत बड़ा चर्च है, और इनके चर्च की जो गैदरिंग है वो एक वीकली 50,000 से बात बताई जाती है। यहाँ पर मैं बताना चाहता हूँ कि ये अजीम खुदा का अजीम खादम जो है किस कदर रूह कुदस का शोला बनकर ज़मीन के ऊपर इस्तेमाल होता रहा, और जब इनकी इबादतें होती तो बदरूहें चीखें मारती और छोड़ जाती, और लंगड़े यीशु मसीह के नाम से चलते, कैंसर की गिल्टियां बाहर आ जाती। और जब ये खुदा का खादम दुआ करता, और मैं तो अक्सर इसे कहता हूँ ये ज़मीन पर खुदा की आग थी, ये रूह कुदस से भरा हुआ यीशु मसीह का सूरमा बड़े जलाल के साथ इस्तेमाल होता रहा, और खुदा यीशु मसीह टीबी जोशुआ को इनको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करते रहे। दूर दराज के मुल्कों से लोग इनके पास आते रहे शिफा लेने के लिए, और जो आ जाता, एक गवाही मैंने सुनी कि एक कमिश्नर जिसकी रीढ़ की हड्डी जो है वो सारी की सारी ख़राब हो चुकी थी, और डॉक्टरों ने जवाब दे दिया था कि इसकी रीढ़ की हड्डी जो है इसके मोहरे निकाले जाएंगे। लेकिन ये खुदा के बंदा पास्टर टीबी जोशुआ के पास जब आते हैं तो खुदा का बंदा दुआ करता है, और उसी वक़्त वो कमिश्नर शिफा पाता है। कैंसर खुदा यीशु मसीह के नाम से ख़त्म होते, रसौलियाँ गायब होती, और ये खुदा का खादम मर्द खुदा टीबी जोशुआ रूहों की निजात और बदनों की शिफा के लिए आग का शोला बनकर इस्तेमाल होता रहा। खुदा ने इनको खूबसूरत वक़्त दिया। अब किसी को भी इल्म नहीं था
کہ اس تھوڑے وقت میں اب کلیسیا کی لوگوں کی آنکھیں تھیں، یہ خدا کا عظیم خادم خدا کے جلال کے لیے استعمال ہو رہا ہے اور لمبا عرصہ ہمارے ساتھ رہے گا۔ لیکن بائبل مقدس میں لکھا ہے اس نے سب کی حدوں کو مقرر کر دیا ہے جن کو کوئی بھی پار نہیں کر سکتا۔ اور میرے عزیز، ان کی بیوی بتاتی ہے کہ جس دن انہوں نے خدا میں سونا تھا 3 گھنٹے وہ پریئر میں ٹھہرے، اس کے بعد میسج دیا، اور میسج یہ تھا کہ آسمان کے نیچے اور زمین کے اوپر ہر بات ہر کام کا ایک وقت ہے، اور بتایا یہاں پر عبادت میں آنے کا بھی ایک وقت ہے۔ اسی تعلق سے میسج دیا، اور پھر ان کی مسز بتاتی ہیں کہ وہ پریئر روم میں چلے گئے، اور میں نے ان کا انتظار کیا لیکن وہ واپس نہیں آئے، اور جب میں وہاں پر گئی تو ان کو کرسی کے اوپر بے ہوش پایا، اور شاگردوں کو چرچ انتظامیہ کو بلایا، لیکن ٹی بی جوشوا اپنے خدا کے پاس جا چکے تھے۔ زبردست سورما، خدا کا عظیم خادم، اس تھوڑے عرصہ میں ہزاروں لاکھوں کروڑوں روحوں کو جیتنے والا، یسوع مسیح کے قدموں میں لانے والا، 58 سال کی عمر میں اپنے مسافرانہ دور کو ختم کر کے اپنے خالق کے پاس چلے گئے۔ میرا ایمان ہے وہ خدا یسوع مسیح کے پاس ہیں، ان کے لیے تاج ہے، کیونکہ نظر آتا تھا کہ واقعی خدا یہاں پر رہتا ہے، خدا ان کے اندر بسا ہوا، لوگوں کو نظر آتا، بدروہیں چلاتی۔ ایک گواہی سنی کہ ایک بیٹی کو جب شفا ہوئی تو وہ رو رہی تھی، اس سے پوچھا گیا کہ تو کیا دیکھتی ہے؟ اس نے دیکھا کہ میں خدا یسوع مسیح کو دیکھ رہی ہوں۔ خدا یسوع مسیح وہاں پر نظر آ رہے تھے۔ خدا یسوع مسیح جن کا وعدہ ہے دیکھو دنیا کے آخر تک میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ میرے عزیز، سوچنے کی بات ہے، اس تھوڑے عرصہ میں خدا کا عظیم خادم خدا کے پاس چلے گئے۔ میں اور آپ بھی نہیں جانتے، جتنا وقت ہمیں ملے زور مار کر اس کی بادشاہی کا کام کریں، تاکہ ہم بھی اس کے مقدسوں کی لسٹ میں شامل ہو کر ابدی زندگی کے تاج، خوشی کے تاج، اور جو خداوند نے اپنے لوگوں کے لیے تاج رکھے ہیں، میرا ایمان ہے وہ سب کو ملے گا۔ لیکن بائبل کہتی ہے ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر میرے پاس ہے۔ ضرور ہے اس کے تخت عدالت کے سامنے جا کر ہم سب کا حال ظاہر کیا جائے، اور ہم میں سے ہر شخص اپنے ان کاموں کا بدلہ پائے جو اس نے بدن میں رہ کر کیے ہوں، قابل قبول ہے۔ یاد رکھیں، خدا کا بندہ مرد خدا ٹی بی جوشوا چلے گئے، دیگر خدام چلے گئے، ہم بھی چلے جائیں گے۔ سوچنا یہ ہے کیا ہم نے خدا کے لیے کچھ کیا؟ نہیں کیا تو آج سے عہد کریں کہ ہر آنے والے پل میں ہم اپنے خدا کے لیے کریں گے، تاکہ جب وہ آئے تو ہمیں شاباشی ملے۔ شکرگزاری کرتے ہیں کہ بتایا یہ جاتا ہے کہ جب ان کی میموریل سروس، جنازہ کی رسومات، اور لوگوں نے محسوس کیا کہ خدا کے فرشتگان ان کی حضوری کو محسوس کیا، اور یہ خداوند کی حضوری وہاں پر لوگوں نے محسوس کی۔ نیٹ پہ لوگوں نے گواہیوں کو شیئر کیا کہ ہم نے اینجلز کو محسوس کیا، اینجلز کو دیکھا۔ یہ کوئی عام بات نہیں، اور یہ مرد خدا خاص الخاص گریٹ مین آف گاڈ تھے جو ساری عمر خدا میں رہے۔ اب دیکھیں نہ بیمار ہوئے، کسی پریشانی کا کوئی سامنا نہیں، اب اپنے کام کو مکمل کیا اور پریئروں میں چلے گئے، اور پریئر کرتے کرتے اپنے خالق حقیقی کے ساتھ جا ملے۔ وہ سو گئے ہیں، جب خدا یسوع مسیح آئیں گے تو ہوا میں اڑ کر ان کا استقبال کریں۔ گاڈ بلیس آل آف یو۔